वसाविस पर कल्ब और दिमाग की जी राजी ज़हन की वसवसे वक्तन फवक्तन पैदा कीगी। दे मरगरी मख की तिलावत को अल्लज़ी युवस्विसु फी सुदूर अन्नास मिनल जिन्नति वन्नास और मा होता चे कम माहौल की उसीगु जमा पर ख्याल शयातीन अल जिन तर काफी हद पूरी छुट्टी करी रहा दागुई ड्यूटी और जिम्मेदारी दा शयातीन अल इंस अगस्तिदा और शयातीन अल इंस अगई द खल को पजैन की यवा खबर और अचई ची दे बद पटकी न संग मुतनफिर कीगी, दे बद गिरी न संग मुतनफिर कीगी, दे बद मदरसी न नफरत संग कई, दे बद मस्जिद न नफरत संग पैदा कीगी। अजीजानो अल्लामा अगर पर इख्पल कलाम के यौजाई या उन्वान वर करे दे इब्लीस का पैगाम अपने फर्जिंदों के नाम बे मगरिबियान होता बिलखुसूस बरतानवियान होता देता अल्लामा द इब्लीस फर्जिंदान वही नागपा अख्पल कलाम की निकली दी चिल्लाकर बरहमनों को सियासत के बीच में जिन्नारियों को दीरे कोहन से निकाल दो और अहले अरब से उनके रिवायात छीन लो, इस्लाम को हिजाज व यमन से निकाल दो और वो फाका कशजुम से जरता नहीं जरा रूह मोहम्मद उसके बदन से निकाल दो और अफगानियों के गैरती दी का है ये इलाज जा अफगानियम ता अफगानी जमा पदे इफ्तिखार दे जपख्तुनियम तपख्तुनी पदे इफ्तिखार को अगवई अफगानियों के गैरती दी का है ये इलाज मुल्ला को इनके कोहो दमन से निकाल दो। जकासीदा चिद पख्तुन गैरत हुई और द मुला रहबरी हुई बातिल दाग मुकाबला की उदरीगी ना लिहाजा शैतानी कुव्वतुना अगई दा तगुदो कई चिदा सड़े बद मुला न संग बदजन के दद नफरत बद मौलवी तबके न संग पैदा के दद नफरत बद मस्जिद और मदरसी न संग पैदा के ख्वाजीजान होता दा गई खाम ख्याली दा लेकिन मुला दा सिर्फ जमीन द जुमात इमाम न दे दा जमीन द कम्युनिटी और द मुआशरे यौदा से फर्द दे कि बगैर ददना न जमीन गम कीगी न जमीन खादी कीगी न जमीन जरगा कीगी न जमीन मरका कीगी न जमीन सकाफत कामिल दे बगैर दना न मुद सिविलाइजेशन से तसव्वुर से द मुलाद वजूद न बगैर तो बाहर तकदीर वक्तन फवक्तन दगो तगदो द शैतानी कुवाओ और द शैतान सिफत खल को अगर गोया रवानी दर फलसफी पर बुनियाद कि अफगानियों के गैरत दी का है ये इलाज मुल्ला को इनके कोहो दमन से निकाल दो और इकबाल के नफस से फानिशत शुरू इकबाल के नफस से हिलाले की आग तेज इकबाल के नफस से हिलाले की आग तेज ऐसे गजल सरा को चमन से निकाल दो। फिल हकीकत खलक दागवाली चिदा कम मैदान की बुला अहमियत इख्तियार करे दे दे मैदान ने यो संग तका नो कल वर्ते हो शेर अड़वानी की बाइकाट को कल वर्ते हो बल शेर अड़वानी की इस्तीफा गाने वर को यानी पयो सूरत या जमंगालते हो लर अजीज दे यो लर रिश्तेदार मुझे टोलो मरी अमेरिका की तैयार करे दे न अमेरिकी खो निजाम टूर सुद बाने बिना दे अगर चे उस नौजवाना सरनाश थी नागा जिक्र कई यार दा सुड डेर नाकार शे दे दा लोन और कर्जे ने दिया गस्तल पकार न जमाया ओखे दे आ डेढ़ ड्रामा ची दे नागवई वही द पखपल वक्त दा टोल कारून कड़ी दी वे मुंतज़ का हराम हराम वही चे वही दे पदी मैदान के मान उड़ान दे दी नाज़िरानो अर्ज में को रतासो खिदमत के चे मरगरिया कदा दोना नाकार मैदानी न चे तद मुला पर हवाला बांधे दगा प्रोपेगेंडा के और देर दी मैदान न पुष्के न तब मुला डेर महीने के पजान दर लमी न पकार दा दिया तूल दे मैदान न नौजी नाज़िरानो अर्ज में को रतासो खिदमत के और ज़खो मात हो गो रही ज पोहान तास गई खो पप्पो हजाए के जनास्ते ये खबरों की बुनियादी फर्क दे पोहान तास हुई खो पप्पो जपो है ने खो पो हजाए के नास्ते पोए पदी बुनियाद ची दुनिया कंट्रोल कई द आगा जाए द आगा पोहे मकाम पर हवाला तास दजेन की यो खबर आवाज हम हमारे इस्तेदार दे दलता और ये नवाज लीग अगर देर मखपौड़ान दे जनाना था और मरकजी हैसियत रे मौना फजली से पेजली नागबल अजमात वे काजी से मैं हाँ वे खुयम पर नवाज लीग के खुए कसम ने अल्लाह ने पारा खबर रहता हो कम वे कसम ने कदे पाकिस्तान लीडरानों के फजल रहमान न बगैर बल सारे पर खबर हुई अजीजानो वो बाहर तकदीर यो बैनुल मिलली प्रोपेगेंडा बैनुल अक़वामी प्रोपेगेंडा
عزیزانو جزاک الله عزیزانو عرض میں کو رتا پرون ما جمعه کې ذکر وکړ ما و دې خو وګوره دا به زما بے وقوفی او حماقت وي چې زب فضل الرحمن ته د حضرت ابوبکر پیمانه لګوم زب فضل الرحمن ته د حضرت عمر پیمانه لګوم د امام ابو حنیفه او د امام شافعی پیمانه بلګوم د شاه ولی الله او شاه عبد العزيز پیمانه بلګوم د شیخ الهند او د حسین احمد پیمانه بلګوم ایون د مفتی محمود پیمانه بلګوم دا به زما خام خیالي او زما حماقت وي قرآن کریم کے حدیث کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی اذا کان امراؤکم خیارکم نہ فرمائل کہ اذا کان امراؤکم الخیار او اذا کان امراؤکم خیارا اذا کان امراؤکم خیارکم چې تاسو امیر پتاسو کې بهتر سره وي نو باید فضل الرحمن مقابله هغه اسلاف سره نه کې د موازنه بکې میاں نواز شریف سره د موازنه بکې اسفندیار ولی خان سره د موازنه بکې محمود خان چکزی سره د موازنه بکې مخدوم امین فهیم سره تنهایی کې ان تقوموا لله مثنى وفرادا ثم تتفكروا ما بصاحبكم من جنة ان هو زور سره ان هو الا نذير مبين عزیزانو د خدای د پاره په تنهایی کې لګودريګا او د موازنه وکا چې د فضل الرحمن په دې سیاسي میدان کې د میاں نواز شریف نه لاندې سړی دی یا باندې د مخدوم امین فهیم نه لاندې سړی دی یا باندې د اسفندیار خلولی خان نه لاندې صداغی توهین نکوم دا غي نه لاندې سړی دی یا باندې نو کستا ضمیر تا ته وې چې دې ټول نه لاندې دی ته اخو دې مخه آزاد ده کلندر چې رسلو واوړي بیا دې غوړي شکرې فوجیدانو کستا ضمیر تا ته وې چې نه دې دغه ټول نه خسړې دی دې دغه ټول نه پوهان سړی دی عزیزانو مونږ یعنی ټول مولایان طالبان الحمدلله ټول الحمدلله وایي تاسو موږ لالا ناشته لالا اوسره ډېری مودي بر کړیو ماجد لالا نازیزانو د په سیاست کې نسبتاً زیات لوبې دي اسه د تنهایی کې ودروي وای ته وایا سلیډران مړ دي سلیډران د غیر ازبی جماعتونو سم مړ دي او سجوان دي دغه ټولو موازنه چې فضل الرحمن سره کې لالا ستا سیاسي بصیرت سوی نو زما 100% یقین دی چې د لالا جواب بداوي چې قسم دې سړي له الله بصیرت ورکړي نازیزانو عرض میں کو تاسو خدمت کې چې وساوس دا یو طرف فاتشه د ملک انفراستراکچر شتنه شتلاله نشته معاشی زیرین ساخت سیاسی زیرین ساخت معاشرتی زیرین ساخت نو سوشل انفراستراکچر ستا نه اکونامیکل انفراستراکچر ستا نه پولیټیکل انفراستراکچر ستا سو کې سټیبلیټی د پریدینه چې پولیټیکل پروسس په یو انداز روان شي یو جرنیل صاحب رامنډه کې راټول د ملا په تیر ولا ودان د ملا تیر خو چې انساني بدن هم ماشي به غول موتیا نه ټینګي نازیزانو چې سیاسي پروسس دا غي د ملا په تیر باندې وټوب کې راغلی بیا غول موتیا نه ټینګي نو محترم ورونو عرض مې کوله تاسو خدمت کې چې اوس په دې ملک کې سیاسي انفراستراکچر نشته صحیح خو مې بغیر د اوبونه ژوندې پاتې کېدې شي او د مې طبيعت دار چې د صفا وبغاړي مې طبيعت دار چې په دې فشریز کې چې څوک میان ساتي هغه طالبونه جوړ کړي په ګنده اوبو کې مې هغه مریض وي دا خوراک هم د مرض باعث وي او چې کله د هغه پراپر پیوریفیکیشن د اوبو کې فلټر دی ورته لګولي مختلف کیمیکلز ورته لګي لہذا هغه مې صحتمند دي ځکه دا د معاشي د مریض فطرت عین مطابق دی چې د په صفا اوبو کې ژوند تیر کی خو یو مې په اوبو کې او تاغه اوبو ته ګند ورغورځو اوس دا مې بس کوي دی به د اوبو نه راوځي او که په دغه ګنده اوبو کې بزان لسته ګدو کوي لزور سره وایي ګنده اوبو کې بزان لته ګدو کوي ځکه دا اوبو نه کراو باسه خصای وځي بیره غر کیږي مجبوری ده چې خدا که بدره خدغل ته بس الله سختي وي او سټرګل فار ایگزیسټنس بکای عزیزه چې د ملک کې پاتې کیږي او په دغه ماحول کې به تګودو کې د دین د پاره